अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम। हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे। हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे। ढूंढते ढूंढते लोग थक जाएंगे। जैसे ही सब्ज़ गुंबद नजर आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा। सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही पलकों से सजदे टपक जाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाखिर मस्जिद नबवी में बैठी हूँ, ज़ोहर की नमाज़ पढ़ ली है और इस वक्त नहायत खूबसूरत समा है। मैं जब से आई हूँ, जब अब्दुल्ला कहते हैं मामा आपको यकीन आ गया है, मामा आपको यकीन आ रहा है, तो मामा को यकीन नहीं आ रहा। आज यकीन आया है, कुछ शाम से कुछ रात से यकीन आना शुरू हुआ है कि मैं कहाँ हूँ। पहले तो ऐसे ही लग रहा था जैसे कि मैं बिल्कुल कोई हवाओं में हूँ, कोई ख्वाबों में हूँ, कोई ख़यालों में हूँ, मैं कहाँ जा रही हूँ। सब कुछ ऐसे ख्वाब सा ही लग रहा था। और रात को फिर हम लोग ज़रा करीब गए हैं, जन्नतुल बकी के भी पास से गुज़रे हैं और फिर रियाजुल जन्ना के अंदर तो नहीं अभी जा सके, लेकिन बाहर से उसके जितना भी करीब जा सकते थे वहाँ जाके नज़ारा किया है सब्ज़ गुंबद का। और फिर दिल को महसूस हुआ कि वाकई मैं यहाँ आ गई हूँ, मैं वाकई आ गई हूँ। तो वहाँ पर फिर बैठ गए हम लोग। बहुत ठंड है मदीना में और रात को तो बहुत ही ठंडी हवा भी चल रही थी और काफ़ी ठंड थी। तो सुबह भी काफ़ी ठंड होती है, लेकिन इस वक्त अच्छा मुनासिब है। अभी ऊपर इन्होंने जो छतरियाँ सी लगाई हुई हैं खोल दी थी तो बाहर बड़ी अच्छी रोशनी नज़र आ रही थी, लेकिन अब फिर उन्होंने दोबारा बंद कर दी हैं। अपने इन्होंने टाइमिंग्स रखे हुए हैं और यहाँ पर लिखा हुआ है कि हाथ धो के रखें, क्योंकि जर्म्स आते हैं। बहुत से लोग हैं कहाँ कहाँ से आते हैं। कुछ तो लोगों को मैंने देखा है जूता भी नहीं उतारते, बहुत कम है ऐसे, इक्का दुक्का मुझे नज़र आए। और दूसरा ये कि जूता ले लेके फिरते हैं, क्योंकि यहाँ पर जूते गुम जाते हैं। और सफाई का बहुत अच्छा इंतज़ाम है और ये बहुत ही हसीन जगह है माशाल्लाह। और इधर मेरे इस साइड पे जो है तो रियाजुल जन्ना है और ऐसी फीलिंग है कि बयान करनी मुश्किल है, बयान की नहीं जा सकती। मैं ये जो वीडियोस बना रही हूँ, मैं सिर्फ इसलिए बना रही हूँ कि मैं यहाँ का आपको एक मंज़र बता सकूँ, यहाँ की ज़रूरियात बता सकूँ। वरना तो यहाँ आके सिर्फ़ और सिर्फ इबादत ही करनी चाहिए, लेकिन ये भी मुझे लगता है कि एक इबादत का ही हिस्सा है कि मैं आप लोगों को बताऊँ यहाँ के मामलात और यहाँ पर क्या करना चाहिए जो लोग आना चाहते हैं उनके लिए, और ख़ास तौर पे हमारी उम्र के लोगों के लिए। जब हम रवाना होते हैं और हमें पता चलता है और लोगों को पता चलता है कि हम उम्रे पे जा रहे हैं, तो फिर लोग ज़रा खातिर मदारत भी करते हैं ज़्यादा। और मैं भी भाई की तरफ भी गई, वहाँ भी घर से ही शुरू हो गया, बहन ने खिलाया, फिर उधर भाई की तरफ गए तो खाते पीते और फिर बदपरहेज़ी हो जाती है उस लिहाज से, क्योंकि मैं तो सब्ज़ी रोटी ही ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो फिर इसरार भी होता है और फिर खा भी लेता है इंसान। रास्ते में भी PIA से हम लोग आए, तो वो भी उन्होंने जो खाना वाना दिया मुझे लगा कि वो मेरे मुताबिक नहीं है। चावल थे, मुझे लगा कि थोड़े से मेरे मुताबिक नहीं है, वैसे तो अच्छे ही थे, तो खा लिए जितने थोड़े बहुत। फिर यहाँ पर पहुँचे हैं हम लोग, तो दोपहर को तो बाहर खा लिया डिस्कवर करके। तो थोड़ा सा जो नान था ना वो मैं ले आई। मैंने कहा कि शाम को मैंने कुछ नहीं खाना, ऐसे मेरा पेट ही ख़राब हो जाएगा, तो मैं वो थोड़ा सा नान और दही ले आई कि वो मैं खा लूँगी, साथ में चाय पी लूँगी। अपनी केटल लाई हुई हूँ, चाय का बंदोबस्त मेरा है, बिस्किट भी रखे हुए हैं, सब कुछ रखा हुआ है और उसकी मुझे बहुत बहुत आसानी हो रही है। तो आप लोग भी अगर आएँ तो ऐसा ज़रूर करें, अपनी पत्ती चाय और
کیٹل بہت ضروری ہے، مگ بھی رکھ لیا تھا میں نے اپنا چائے والا، اور 1-2 پلیٹیں بھی رکھ لی ہیں اپنی آسانی کے لیے، ورنہ مل تو سب کچھ جاتا ہے۔ اور کھجوریں پھر میں نے یہاں سے آ کے لے لی، بادام میں اپنے لے کے آئی ہوئی تھی۔ اپنی دوائیاں پوری ضرور رکھیں اور کسی کے کہنے پہ نہ جائیں، کسی کو نہ کہیں کہ میں نے رکھ لی ہیں، ہاں جی رکھ لی ہیں، اور بعد میں پتہ چلے کہ نہیں رکھی گئیں، تو پھر بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ سمجھ آ رہی ہے نا آپ لوگوں کو بات؟ جی ہاں، تو بات یہ ہے کہ پھر میرا ہو گیا تھوڑا سا پیٹ اپسیٹ، اور میں نے وہ کھا لیا رات کو، اور وہ مجھے لگتا ہے کہ شاید تھوڑا سا سخت تھا، یا پھر آٹا بھی جو ہے یہاں کا فرق ہے، میں تو کھاتی ہوں چکی کا آٹا، اور براؤن ٹوسٹ براؤن بھی، تو بہرحال عبداللہ کو پھر میں نے کہا کہ بریڈ لے آؤ اور ہم چائے کے ساتھ بس میں لے لوں گی۔ میں نے تو اپنا کل پھر پورا دن یہی کیا کہ خیال کیا، تو یہ بہت ضروری ہے کہ یہاں پر آ کر اپنا خیال کیا جائے۔ بیمار ہو گئے تو پھر کام بہت خراب ہے، اللہ تعالیٰ نے جلد شفا دے دی اور میں ٹھیک ہو گئی، اور میں یہاں آئی ہوئی ہوں، اور جو ہے تو روما نے ڈسکور کیا ہے کہ ریاض الجنہ کیسے جا سکتے ہیں بغیر پرمٹ، تو ہے وہ تو پھر ہم بہت قریب تک جا سکتے ہیں، لیکن تھوڑا فاصلے تک بھی جا سکتے ہیں، تو وہ فجر میں گئی ہے اور نماز کے بعد، اور کہتی ہے کہ وہاں انہوں نے جانے دیا، تو ہبڑ دبڑ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جو ہماری خواتین کرتی ہیں، کہتی میں آرام سے لائن میں لگ گئی اور میں آرام سے وہاں تک پہنچ گئی۔ تو باقی جو ہے وہ پرمٹ کے ساتھ جاتے ہیں، تو وہ اس کے لیے بھی لائن تھی، رات کو ہم نے دیکھا، ہمارا بھی انشاءاللہ 15 کو ہے، رات کو جائیں گے، اور پھر وہاں کی تو پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ کیا ہوا اور کس طرح ہوا، وہ تو بتاؤں گی ہی، لیکن بس ابھی تو میں یہی بتا رہی ہوں کہ یہاں پر پہنچی ہوں، اور اپنی ضروری چیزیں آپ لوگوں کے پاس ہونی چاہیے، اور باقی بس صرف اور صرف عبادت کرنی ہے، قرآن پڑھنا ہے، اور صبح بھی جب نماز میں یہ صورتیں سناتے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے، اور ہم لوگ تو مسجدوں میں نماز کے عادی نہیں ہیں، ہمارے ہاں خواتین گھر پہ ہی پڑھتی ہیں، لیکن یہاں پر بڑا ہی خوبصورت منظر، بہت ہی خوبصورت نظارہ ہوتا ہے، ساری خواتین ایک ساتھ کھڑی ہو کے، قطار بہت ضروری ہے، ذرا سا بھی کچھ ادھر ادھر ہو جائے تو وہ کہتی ہے صحیح ہو جائیں، صحیح ہو جائے، سیدھی کریں آپ، سیدھی کریں، اور ڈسپلن بہت ہے یہاں پر، تو سختی کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو بھی محنت کرتے ہیں یہ لوگ بھی، کئی لوگ جو ہیں تو بغیر بیگ چیک کروائے اندر گھس جاتی ہیں، تو بھائی دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جب بیگ چیک کرانا ہے تو پھر بیگ چیک کرانا ہے، کیوں آپ لوگ ایسے ہی گزر رہے ہیں؟ تو وہ بیچاری بلاتی ہیں پھر واپس آئیں اور پھر بیگ چیک کرائیں، تو ہر کام جو ہے تو وہ صحیح سے کر لینا چاہیے، تاکہ بعد میں ان لوگوں کو بھی مشکل نہ پڑے، ہم لوگوں کے مہمان ہیں، آئے ہوئے ہیں، اللہ کے مہمان ہیں، تو ان لوگوں کو تنگ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ لوگ بہت محنت کر رہے ہیں یہاں پر، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزا دے جو ہمارے لیے آسانیاں کر رہے ہیں، اور ہمیں بھی ان کے لیے آسانیاں کرنی چاہیے۔ اور باقی یہ ہے کہ بس ابھی میں پڑھ رہی تھی قرآن، جیسے کہ میں پڑھتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ بتاتا ہے اس میں ہمیں کیا کیا کچھ بتاتا ہے، تو ابھی میں نے پڑھا تو وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، ہے نا، اللہ تعالیٰ ہی کے ہاتھ میں عزت ہے، وہی عزت دیتا ہے اور وہی ذلت دیتا ہے، تو پھر پریشانی کس چیز کی؟ کسی بھی چیز کی ہمیں پریشانی نہیں کرنی بالکل بھی، اللہ تعالیٰ ہے اور وہ دیکھ رہا ہے اور وہ غفور الرحیم ہے، تو بس جب یہ بات ہے تو پھر اور کیا چاہیے ہمیں، ہے نا، کچھ بھی نہیں چاہیے، تو بس یہ بات ہے، اور باقی یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو بتاتی رہوں گی جو بھی میرے ساتھ واقعات پیش آئیں گے، آپ کی نالج کے لیے، صرف اس کا مقصد یہ ہے اور کوئی بھی مقصد نہیں ہے، تو خوش رہیں آپ لوگ، اور نمازیں ضرور پڑھیں، نماز پڑھیں گے تو دل کھلے گا، دل کو سکون ملے گا انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔